जी अस्सलामु अलैकुम। लो जी, ईरान छा गया है। ईरान के हमले बढ़ गए हैं। ईरान ने 3 जहाज गिरा दिए हैं। बैक वक्त अमेरिका के 3 जहाज गिरा दिए हैं। ये देखें, वो जो रोज कहता था ना मोदी के इतने जहाज गिरे हैं, अब अपने जहाज भी गिनना शुरू कर दो। अब अपने जहाज भी गिनना शुरू कर दो। तुम्हारे जहाज भी ऐसे ही गिरेंगे, ऐसे ही गिरेंगे तुम्हारे जहाज। ठीक है दोस्तों, ये बहुत बड़ी खबर है। फिर पाकिस्तान में जो है केपीके में जुलूस निकले हैं आर्मी के हक में, वो आपको बताते हैं। फिर जनाब अली, अमेरिका को ईरान ने दिन में तारे दिखा दिए हैं, दिन में तारे दिखा दिए हैं। इसके ऊपर भी बात करते हैं। लबनान ने इसराइल को पीछे से हमला कर दिया है, ये आपको बताते हैं। और एम्बेसियों में, पाकिस्तान की एम्बेसियों में चूँकि हालात ख़राब हैं, इसलिए वीज़े शीज़े अभी ना अप्लाई करें। वीज़े जो जिन्होंने अप्लाई किए हुए थे, जिनको अपॉइंटमेंट मिली हुई थी, वो भी बंद हो गई है। अमेरिका बरतानिया के हवाले से ये खबरें आ रही हैं। इसकी मज़ीद तस्दीक करके भी आपको हम बताएंगे, ठीक है। क्योंकि जो जिन्होंने अप्लाई किए हुए था वो तो बहुत ही कंसर्निंग लोग हैं ना, ऐसे ताकि अफवाह ना फैल जाए, उनको कन्फर्म करके हम बताएंगे। अच्छा जी, सबसे पहले आपको ये खबर बताते हैं कि कुवैत में अमेरिका के 3 जहाज इकट्ठे गिरा दिए। अच्छा जी, पहले वो नहीं मान रहे थे, फिर उन्होंने कैसे माने उन्होंने कहा जी अल्हम्दुलिल्लाह हमारे पायलट बच गए हैं। इधर से फिर पता चला कि वो इनके तो जहाज गिरे हैं। पायलट तो वो सिर्फ बटन दबा के बाहर निकल आता है ना पायलट। उस पायलट को भी उन्होंने डिग्गी में बिठा के, वो वीडियो भी बड़ी चली है। उन्होंने कहा जी इसको अस्पताल पहुंचाओ जी, उसको भी अस्पताल पहुंचा रहे हैं, पायलट को भी पहुंचा रहे हैं, अस्पताल पहुंचा रहे हैं, इंसानी हमदर्दी के पीछे कुवैत वाले। तो कुवैत में तबाही हुई है अमेरिका की। लबनान ने उधर से हमला कर दिया है। और इनके ये बहुत बड़ी कामयाबी है कि F-15 त्यारे जो है ना, उनके वो गिरे हैं, इधर कुवैत में गिरे हैं। अब वो कभी ये कह रहे हैं, बयान दे रहे हैं कि जनाब वो गलती से कुवैत ने ही हमला कर दिया था, गलती से मिसाइलों को हिट कर रहे थे, तो ये वो। नहीं सर जी, गलती नहीं, ईरान ने निशाना लगा के मारा है ईरान ने। ईरान के लिए हम जनाब अली खड़े हैं। ईरान के साथ पूरी उम्मत को खड़ा हो जाना चाहिए। ये जो बाहर से एक गुंडा आया है ना, असला लेके आया है, गुलेल और बंदूक और टैंक लेके आ गया है, उसको उसको वो नहीं रहेगा इंशाल्लाह। खामनाई नहीं ना रहा, वो भी नहीं रहेगा। मैंने बता दिया था कि अवाम उसके खिलाफ निकलेंगे। ये जंग अगर एक हफ्ता भी और चली, एक हफ्ते की बात कर रहा हूं, ट्रंप खुद कहता है महीना, एक हफ्ता भी चली तो इंशाल्लाह नेतन्याहू के खिलाफ। और अमेरिका में जब डेड बॉडियां पहुंचेंगी ना लोगों को, तो वो पहले ही कह रहे हैं कि अमेरिका ने गैर ज़रूरी तौर पे ये जंग शुरू की है। अमेरिका को कोई ज़रूरत नहीं थी ईरान के साथ पंगा लेने की। ये वहाँ से आवाज़ें आ रही हैं। और उनके डेमोक्रेट ने तो पहले दिन ही तनकीद कर दी थी। अब आम आवाम भी निकलेंगे जब उनकी डेड बॉडियां निकलेंगी। मैंने सुबह बताया था 560 बंदे जनाब उनके अमरीकी, वो कह रहे हैं जी ईरान का दावा है कि वो हमने मार दिए हैं। 560 थोड़े नहीं होते। इन्होंने कहाँ तस्लीम करना है? इनका तो वेस्टर्न मीडिया है, BBC एंड CNN, ये सारे कहाँ मानेंगे? अमेरिका के खिलाफ कोई बंदा खबर नहीं चला सकता जी। ये उनको मानना पड़ेगा। ये ईरान का दावा है कि हमने 560 बंदे मारे हैं, 3 जहाज उनके गिराए हैं। और उनका जो वो जहाज, बड़ा जहाज था इब्राहिम लिंकन वाला, वो हमने डबो के गर्क कर दिया है, उसको बैलिस्टिक मिसाइल मारे हैं। उसके भी बड़ी ज़बरदस्त उन्होंने कहा है कि एक एक मिसाइल के ऊपर 110 kg सामान था। वेट सामान का मतलब वेट, उसका वजन इतना था। तो उन्होंने जाके पूरा जहाज ही तबाह कर दिया। लेकिन अमेरिका अपने मुंह से नहीं मानेगा। कह रहे हैं कि जनाब अमेरिका ने तभी कहा है कि हमारे साथ मुज़ाकरात करो, और ईरान ने कहा नो, हम कोई मुज़ाकरात अब नहीं करेंगे। हम पहले मुज़ाकरात करना चाह रहे थे, खामनाई जब जिंदा था, हुन नहीं, अब मुज़ाकरात नहीं होंगे।
تو شاباش ہے ایران کو، سلام ہے ایران کو کہ ایران نے جناب علی انکار کر دیا، جھکنے سے انکار کر دیا، ڈرنے سے انکار کر دیا یار۔ اب اگر ہم ادھر ہم کہیں جی کہ سر پہ بالٹی اگر وہ لے لیتے اور یہ ہم باتیں لوگ پھیلا رہے ہیں، یہ باتیں ہم نہیں کرنا چاہتے۔ لو جی، اگر پاکستان کی بات کی جائے، ایک تو یہاں پہ جلوس نکلا ہوا ہے لاہور میں اور کراچی میں، گلگت میں، بلتستان میں۔ ایک محمد ایجنسی میں بڑا وہ وائرل ویڈیو ہو رہی ہے، پاک آرمی کے اور افغانیوں کے خلاف جلوس نکلے اور افغانیوں کے خلاف نعرے یہ لگ رہے ہیں کہ مودی کا جو یار ہے غدار ہے، غدار ہے، اور پاک فوج زندہ باد، پاکستان زندہ باد، یہ نعرے انہوں نے لگائے ہیں کیونکہ وہ متاثرین ہیں۔ محمد ایجنسی ہو، باجوڑ ایجنسی ہو، خیبر ایجنسی ہو، یہ سارے علاقے جو ہے وہ وہاں پہ آرمی کے، پاک فوج کے حق میں اور حکومت کے حق میں یہ نعرہ لگا ہے، اور افغانیوں کو سمجھایا گیا ہے کہ جناب تم باز آ جاؤ ورنہ تمہاری داستان تک نہ ہوگی داستانوں میں۔ یہ کوئی پاکستان باہر سے نہیں آیا کہ آپ کہیں جی کہ ہم نے ان کو بھگایا تھا، روس کو بھگایا تھا اور امریکہ کو بھگایا تھا۔ پاکستان نے آپ کو سکھایا ہے بولنا، چلنا، بھاگنا، پاکستان نے سکھایا ہے۔ پاکستان آپ کا استاد ہے، آپ کو احترام کرنا چاہیے تھا اپنے محسن کا، لیکن آپ نے نہیں کیا، لہٰذا اب آپ کو پاکستان سبق بھی سکھا رہا ہے۔ آپ کو چلنا سکھایا ہے نا، اب آپ کو پاکستان سبق بھی سکھا رہا ہے۔ تو یہ جناب علی وہاں یہ دوسری کارکردگی ہے جو آپ تک ہم نے پہنچائی ہے۔ اور اس کے علاوہ ایران کے حق میں اور خامنائی کے حق میں بڑے بڑے جلوس نکل رہے ہیں، اس کے بھی حکومت نے کہہ دیا کہ پرامن جلوس نکالیں، آپ کو کوئی نہیں روکے گا۔ تو کل جو انہوں نے کیا ہے وہ امریکن گارڈز نے حملے کیے تھے، جس کی وجہ سے ہمارے 35 جوان جو ہے وہ مارے گئے ہیں، 35 جوان مارے گئے ہیں، لیکن حکومت نے کہا ہے کہ پرامن احتجاج کریں، ہم آپ کے ساتھ ہیں۔ اچھا جی، خبریں یہ آ رہی ہیں، آپ کنفرم کر لیں ایمبیسی سے کہ امریکہ کے ویزے تو انہوں نے بند کر دیے ہیں، جن جن کو اپوائنٹمنٹ، آپ کو پتہ ہے سال کے بعد اپوائنٹمنٹ ملتی ہے، وہ ہو گئی ہے۔ اب برطانیہ بھی اس میں شامل ہو گیا ہے جنگ میں، تو وہ سارے لوگ اوائڈ کر رہے ہیں۔ ویسے میں نے تو یہ مشورہ دیا تھا حکومت کو کہ حکومت امریکی سفیروں کو یہاں سے نکالے، انہیں کہہ جی ابھی چلے جاؤ، ہم آپ کی حفاظت نہیں کر سکتے، ہمارے 35 بندے مارے گئے ہیں، آپ یہاں سے نکلو، بعد میں جب حالات ٹھیک ہوں گے تو پھر آپ کے آنے کا کوئی ماحول بنے گا۔ ٹھیک ہے جی۔ اور سر جی، اگلی خبر یہ ہے کہ ایران نے اور لبنان نے، ان دونوں ملکوں نے باقاعدہ طور پہ تباہی مچا دی ہے، تل ابیب میں اور حیف میں اور ان مقامات پہ جہاں پہ اسرائیل کی بھی چیخیں نکال دی ہیں اور امریکہ کی بھی نکال دی ہیں۔ یقین کریں، آپ کو یہ صحیح خبریں آپ کو مل رہی ہیں کہ ان کا بہت بڑا نقصان ہو رہا ہے، امریکہ کا بہت بڑا نقصان ہو رہا ہے۔ ایک ہفتہ بھی جنگ رہ گئی تو یہ نہ نیتن رہے گا نہ ٹرمپ رہے گا، یہ دیکھ لینا، یہ ان کا قبرستان بنے گا۔ کہہ دیا ہے وہ مسعود جو صدر ہے ایران کا، اس نے کہہ دیا ہے، اس نے کہا جی کہ میں یہ خامنائی کی ڈیڈ باڈی پہ اس نے ہاتھ رکھ کے قسم اٹھائی ہے کہ میں نے بدلہ ضرور لینا ہے، جو مرضی ہو جائے۔ وہ موت سے تو سر جی انہوں نے کہا جی آئیں آپ ہمارے ساتھ موت کے پروانے پہ دستخط کروا لیں، ہم ڈرنے والے نہیں ہیں۔ بہت کمال ہے سر، بہت کمال ہے۔ اتنا پریشر کوئی بھی امریکہ نے یہ پریشر ڈالنے کے لیے ایک بحری بیڑا دوسرا بحری بیڑا یہ بھیجے ہیں، لیکن ایران نے کہا تھا کہ نہیں۔ خامنائی کو بھی کہا گیا تھا کہ جناب آپ کسی اور شہر چلے جائیں، اس نے کہا نہیں، جب سارے تہران والے ادھر بیٹھے ہیں تو میں بھی ادھر ہی بیٹھا ہوں۔ درویش آدمی تھا، 86 سال کی زندگی میں فلاح پا گیا 86 سال کی زندگی۔ اللہ تعالی ہم سب کے گناہ معاف کرے۔ ٹھیک ہے جی، تو یہ صورتحال ہے۔ تو باقی انشاءاللہ شام تک آپ کو مزید بتاتے ہیں۔ ہمارے ساتھ اوورسیز والے دوست رابطہ کریں، ابھی بالکل پاکستان نہ آئیں، سارے راستے بند ہیں،
दुबई बंद है, कतर बंद है, अबू धाबी बंद है, कुवैत बंद है, बहरीन। हमने इसी रास्तों से आना होता है ना, चाहे हम ऑस्ट्रेलिया से आ रहे हों, अमेरिका से आ रहे हों, बरतानिया से आ रहे हों, यूरोप से आ रहे हों, हमारे यही रास्ते हैं। तो सारे बंद हैं। अपने एयरलाइनें अभी पैसे भी वापस कर रही हैं। आप अपनी सीटें कैंसिल करवाएं और अभी आपको आने की ज़रूरत नहीं है। हालात ठीक हो जाएंगे तो आ जाना, और जिनके अगले हफ्ते में फ़्लाइटें हैं वो तो ज़रूर कैंसिल करवा देना। तो जिनकी 2 हफ्ते के बाद है वो अभी थोड़ा सा इंतज़ार करके देख लें कि 1 हफ्ते में अगर जंग ख़त्म होती है तो फिर देखेंगे। बहरहाल अब जुलूस अमेरिका में, इसराइल में, यूरोप में नेतन्याहू और ट्रंप के ख़िलाफ़ निकलने चाहिए। अवाम उठ खड़े हों, अवाम उठ खड़े हों, इंसानियत की खातिर उठ खड़े हों। कहाँ का ये असूल है कि आपके पास एटम बम है और आप कहते हैं कि तुम ना बनाओ, और वो बना भी नहीं रहे, बना भी नहीं रहे। सिर्फ ये इन्होंने बहाना किया है मारने के लिए, अपनी कुव्वत दिखाने के लिए कि माइट इज राइट। इंशाअल्लाह ताला ये जंग जो है ये पोरस के हाथियों की तरह ये उल्टा साबित होगी, और पोरस के हाथी इसराइल को भी रौंद डालेंगे और अमेरिका को भी कुचल डालेंगे। ये हर मुसलमान की ये दुआ है। मैं कहता हूँ ये जो नॉन मुस्लिम है ना वो भी यही दुआ कर रहे हैं कि जनाब इंसानियत को बचाया जाए, इंसानियत को, ट्रंप को नहीं, नेतन को नहीं, इंसानियत को बचाया जाए, इंसानियत को बचाया जाए।